अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है। सॉरी आज थोड़ा सा लेट थी क्योंकि मेरे गेस्ट आए हुए थे तो उनके साथ बिजी हो गई थी। जी, कल हम लोगों ने अफसरी जी नहीं आई, वो कह रही थी मुझे करना है और वो नहीं आई अभी तक। ज़ायदा जी मैं भी बाहर हूँ, गाड़ी में बैठ के ही आपकी क्लास ले रही हूँ और सुन रही हूँ। मैं सुनूंगी आपकी ना। ठीक ठीक है, कोई बात नहीं। चलें, अफसरी जी आ गई हैं, चलें, शुक्र। अच्छा जी, कल हम लोगों ने क्या किया था, फेल को पढ़ा था, थोड़ा सा रिवाइज कर लें क्योंकि अफसरी जी कहती थी कि मुझे वो करना है, थोड़ा सा रिवीजन करा दें। तो हम लोगों ने फेल किया था। फेल में हमने देखा था कि दो उसकी अकसाम है, फेले माजी और मुजारे। मुजारे माजी क्या था? गुजरा हुआ जमाना जाहिर करता है। जी, और मुजारे हाल और मुस्तकबिल और मुस्तकबिल। ठीक, ये उसमें होता है। और फेल क्या होता है? एक होता है मस्दर और एक होता है फेल। मस्दर किसी काम का नाम होता है। इसमें काम का नाम होता है लेकिन इसमें जमाना नहीं होता, ठीक है। जबकि ये काम होता है और इसमें जमाना मौजूद होता है। आपको पता चलेगा कि ये किस टाइम पे हुआ, कोई काम हुआ है तो किस टाइम पे हुआ है, जबकि ये एक जेन्युइन एक काम होता है, ठीक है। जैसे हम अगर कहेंगे प्लीज, प्लीज ही वाज प्लीज्ड, वो खुश हुआ। लेकिन प्लेजर अगर हम कहें तो वो नाम है, ठीक है, तो खुशी, तो वो ही काम है लेकिन वो अब वो नाउन बन जाता है। तो ये मस्दर जो होता है वो इसम होता है, ठीक है, काम का नाम होता है लेकिन ये इसम होता है। ठीक, फिर इसके बाद जो है हम लोगों ने ये कहा कि जो इसमें गुजरा हुआ जमाना होता है, गुजरा हुआ जमाना उसमें जो है अरेबिक में दो जमाने होते हैं, माजी और मुजारी, ठीक है। जबकि हमारे इंग्लिश या उर्दू में तीन जमाने हो जाते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल तीन होते हैं, लेकिन इसमें मुजारी में दोनों कवर किए जाते हैं। फिर इसके बाद हम लोगों ने माजी का किया था कि माजी का जो है फाइल नाम कलमा होता है इसका। फाइल नाम जो है इसका मेन वो होता है, क्या कह सकते हैं, वो वजन होता है, ठीक है, वजन। उसके ऊपर हम इसको रखते हैं फा कलमा, आइन कलमा और लाम कलमा करते हैं हम। फिर उसके ऊपर रूट वर्ड्स रखे जाते हैं और ये फिर उससे हमें पता चलता है कि ये किस उसमें आ रहा है, किस कैटेगरी में आ जाता है, ठीक है। जब भी किसी भी लफ्ज का कोई भी फेल हो, उसका रूट वर्ड हम इसके ऊपर रखते हैं, तो फिर इसके बाद हम इसमें सेटिंग करते हैं। जैसे अगर हम कहेंगे ये है दौराबत है, ठीक है, दौराबत, तो हम क्या कहेंगे? अब हम इसका रूट वर्ड क्या है? दौद रॉ बा है, ठीक है। तो फा आइन लाम पे हम रखेंगे फा आइन लाम, तो फिर द्वाद रॉ और बा, ठीक है, इस तरह रखेंगे हम। तो ता इसके साथ साकिन हो गया, ये इस तरह हो जाता है। तो इससे हमें पता चल जाता है कि ये वो है, ये क्या अब आ रहा है, ठीक है। दौराबत फ़अला के ऊपर रखेंगे, लेकिन ये फिर फ़अला का वजन जो है पूरा हम दान बनाते हैं फ़अलत का, ठीक है, तो उसके ऊपर से ये सेट आता है फ़अलत। तो ये दौराबत इस तरह आएगा। ये जो है गर्दानों से आपको पता चलेगा कि जैसे महफिल माजी का बेसिक जो है वजन हमारा है फ़अला, जो कि वाहिद मुज़क्कर गायब होता है, जिसमें ये सिर्फ तीन सीगे आते हैं। इसको हम क्यों लेते हैं? क्योंकि ये इसमें यही तीन सीगे वो आ जाते हैं, रूट वर्ड्स आते हैं, इसके बाद फिर इसके निकलते हैं, ठीक है। और इसमें जो हमेशा से ये होगा, इसमें हमेशा से फेल भी होगा और फाइल भी होगा, ये उसके बगैर नहीं आता। तो अगर हम इसकी गर्दान बनाएं तो क्या होगा? पहले होगा अच्छा, इसमें फाइल जो है इसमें आपको नजर नहीं आएगा, बाकियों में आपको कुछ ना कुछ नजर आएगा। जैसे फ़अला था, फिर उसका जो है मुसन्ना क्या है? फ़अला, और फिर फ़अलू, फ़अलू। यहाँ पे पेश क्यों हो गया? क्योंकि वाव था, तो वाव जमा की निशानी है और वो इसके साथ मैच नहीं करता, तो वो चेंज हो जाता है पेश, ठीक है, वाव की वजह से। फिर मुअन्नस का क्या है? फ़अलत, क्योंकि फ़अलत जो है मुअन्नस में ताई मरबूता होता है, ठीक है। तो वो ताई मरबूता आपको की निशानी होती है मुअन्नस की, तो वो आपको ता साकिन में अब नजर आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो गोलता इस वजह से नहीं कह सकते कि गोलता जब हम कहते हैं तो वो हम कहते हैं इसम की निशानी है, लेकिन ये जो ता साकिना होता है इसको हम कहते हैं कि जो लंबी ता होती है, ये फेल की निशानी है, ठीक है। फिर फ़अला ये मुसन्ना है, ठीक है, ये वाहिद मुसन्ना और जमा, ये मुज़क्कर है गायब,
اور یہ مونس ہو گیا, ٹھیک ہے, مونس غائب, ٹھیک ہے. تو تا کو موجود رہنا ہے, ٹھیک ہے, فعلا تا اور الف کے ساتھ, ٹھیک ہے. وہی لام کے ساتھ الف صرف اور کا اضافہ ہو گیا, یہاں تا کے ساتھ الف کا اضافہ ہو گیا, اور فعلنا, ٹھیک ہے. پھر حاضر میں فعلتا, فعلتا, اس میں یعنی اس میں انتا کی ضمیر چھپی ہوتی ہے, انتا کی ضمیر ہوتی ہے, تو وہ فعلتا, ٹھیک ہے. اب آپ کو نظر آنا شروع ہو گئی ہیں ضمائر آرام سے. فعلتا, اب یہاں پہ جو ہے چھٹے سیغے میں لام آپ کا ساکن ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس سے پہلے لام کے اوپر زبر تھا سارا, لیکن اس کے بعد چھٹے سیغے سے 1 2 3 4 5 6 چھٹے سیغے سے آپ کا لام ساکن ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد آپ کا یہی ایک پیٹرن چلے گا. فعلتا, انتا کا تا نظر آ رہا ہے آپ کو, پھر فعلتما, انتما کا آپ کو یہ ضمائر کی شکل میں, فاعل کیا ہوتا ہے, یہ ضمائر کی شکل میں موجود ہوتے ہیں. اس میں وہ کون سی ضمائر ہوتی ہیں, مرفوع ضمائر, مرفوع ضمائر, ٹھیک ہے. تو فعلتما, ٹھیک ہے. پھر تم, ٹھیک ہے, یہ مذکر ہے, ٹھیک ہے. اور انتم کا جو ہے آپ کو یہ پہلے ضمائر آپ کو اچھی طرح سے یاد ہونے چاہیے. پھر اس کے بعد مؤنث کا کیا ہو گیا, مؤنث کے کیا ضمیر ہے, فعلتی آ جائے گا, انتی ہے نا, تو فعلتی, انتی کا تی لگا دیا. پھر انتما ہوتا ہے انتی, انتما, تو انتما. پھر انتنا ہوتا ہے تو التنا, صحیح. اور پھر متکلم واحد اور جمع, سوری, مذکر اور مؤنث کے لیے ایک ہی ہوتا ہے, اور اس میں 2 بنتے ہیں, ٹھیک ہے. چاہے مثنیٰ ہو چاہے جمع ہو, دونوں کا ایک ہی رہتا ہے. لیکن واحد کا ہوتا ہے اس میں انا کی انا نحن 2 ہوتے ہیں نا, انا واحد کے لیے ہوتا ہے. تو لیکن اس میں جو ہے یہ انا کی آپ کو اس طرح نظر آئے گی, تا پیش تو کی شکل میں آپ کو نظر آئے گا, فعل تو, ٹھیک ہے. پھر فعل نحن جو ہے وہ نون الف لام کی شکل میں ہوگا, ٹھیک ہے. یہ نحن ہے, اس میں نحن ضمیر چھپی ہوئی ہے, اور اس میں کیا تھی, انا کی ضمیر تھی, یہ آ گیا. پھر اس کے بعد اس میں 3 وزن ہے, فعلا, فعلا ہے, اور فعلا ہے, ٹھیک ہے. تو اب اس کے صرف عین کلمے کی حرکت چینج کریں تو وہ آپ کا یہ نیکسٹ گردان بن جائے گی. آپ لوگوں میں سے کسی نے گردانے پھر نہیں بنائی ابواب میں سے, جتنے آپ لوگ بنائیں گے نا اتنے آپ کو یاد ہوں گی. صرف میں دیکھیں میں چینج کرتی جا رہی ہوں. عین کلمے کی صرف عین کلمے کی, آپ کو روٹ ورڈ سے پتہ چلے گا. اگر کوئی اور ورڈ ہو تو آپ کو روٹ ورڈ سے پتہ چلے گا کہ عین کلمے پر ہمارا کون سا روٹ ورڈ ہے, تو اس کے مطابق اس میں وہ چینج آئیں گی. پھر اگر فعولا کا کریں تو پھر عین کلمے پر پیش ڈالیں گے, اور اسی طرح سارا چلتا جائے گا, ٹھیک ہے. فعولو, فعولت, فعولتا, فعلنا, فعلتا, فعلتما, فعلتم, فعلتی, فعلتما, فعلتن, فعلتو, فعلنا, ٹھیک. یہ آپ کا ہو گیا پہلے ماضی کے آپ کے تینوں گردان بن گئی. اچھا, ایک بات, ماضی کو اگر ہم نہیں بھی کہیں کہ اس نے کیا فعلا, ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہوگا, اس نے کیا. جملے ابھی میں نہیں بتاؤں گی, جملے بعد میں آپ کریں گے کہ اس کا کیا فائدہ ہے, عاقل غیر عاقل کی جمع اور یہ ساری چیزیں بعد میں کریں گے. فی الحال ہم لوگ جو ہے پہلے گردان سیکھیں گے, جب گردانے سیکھیں گے تو پھر جملے بھی ہم لوگ آسانی سے کر سکتے ہیں. پھر فعلا ہے, اس نے کیا. اگر ہم کہیں, کیا میں کہہ رہی تھی, مجھ سے بات بھول گئی, ہاں, نفی کے میننگ میں دے رہی تھی. ماضی کو, ماضی میں نفی پیدا کرنا, یہ کل ہم لوگوں نے نہیں کیا تھا. ماضی میں نفی پیدا کرنا کیا ہو جاتا ہے, صرف اور صرف ایک ورڈ لگتا ہے ماں, ٹھیک. تو فعلا سے اگر کہیں اس نے کیا تو ہم کہیں ما فعلا, اس نے نہیں کیا, ٹھیک. اس میں لا کیوں نہیں آیا, لا مانی نہیں کیا دیتا ہے نا, وہ فعل مضارع میں آتا ہے. ماں جو ہے, یہ ماں 3 طریقے سے آتا ہے آپ کا. ایک ہوتا ہے اسم موصول, کیا کے لیے, استفہام کے لیے بھی آتا ہے نا, ہاں, موصول. ایک ہوتا ہے اسم استفہام, ٹھیک ہے, اسم استفہام.
اچھا ایک 3 طریقوں سے نہیں آتا، 4 طریقوں سے آتا ہے، ٹھیک ہے. اسم استفہام بھی آتا ہے، یہ نافیہ بھی آتا ہے، نافیہ جیسے منفی معنی دے رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور جو فاطمہ جی نے آپ کو بتایا تھا کہ اس پہ بھی داخل ہوتا ہے، اسم پہ بھی داخل ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں بھی نفی کے معنی دے رہا ہوتا ہے. نافیہ ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے اسم شرط، ٹھیک ہے. تھوڑا سا آپ لوگوں کو ہم لوگوں نے نوٹس پرووائڈ کیے تھے، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو اسم شرط کے بھی کچھ نوٹس دیے تھے. اس میں اسم شرط ہے، ٹھیک ہے. ایک ہے حرف استفہام، ٹھیک ہے، ایک ہے اسم استفہام. یہ ماں جو ہوتا ہے اسم استفہام جو ہے، یہ اس کو اسم استفہام کہتے ہیں. اور یہ والا جو ماں جو ہوتا ہے حرف شرط بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. حرف شرط کوئی اثر نہیں کرتا، لیکن جو اسم استفہام ہے یا اسم شرط ہے یہ چینجز آتی ہیں اس میں، ٹھیک ہے. نہیں اس میں نہیں ہوتا، فعل میں نہیں آتا، سوری. اسم استفہام کا اسم شرط کرتا ہے ماں، ٹھیک ہے. اور یہ کیا اسم استفہام ورڈ کی ریفرنگ ہوتا ہے. جب کسی ہم وہ کرتے ہیں، جب اسم استفہام کی بات کریں، نافیہ کی نہیں بات کری، ٹھیک ہے. نافیہ یہ ہمارا نافیہ والا ہے. اسم استفہام جو ہے وہ ورڈ کی میننگ دے رہا ہوتا ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ کسی چیز کے بات کریے، جب ہم کسی شخص کے بارے میں بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں من، ٹھیک ہے. جاندار کے لیے ہم لوگ من استعمال کرتے ہیں، لیکن جب کسی چیز کے لیے ہوتا ہے تو اب یہ کتنے سارے ماں آپ کو نظر آ گئے. لیکن یہ ماں نافیہ کی بات ہو رہی ہے کہ جب وہ اس میں فعل ماضی میں نفی کے میننگ دیتا ہے اور اس میں کوئی چینجز نہیں آتی، ٹھیک ہے. کہ ویسے بھی جو فعل ماضی ہوتا ہے، آپ لوگوں کو وہ لیسن یاد ہوگا جس نے ہم سب کو بہت کھپایا تھا، جو مبنی اور مبنی الاصل کی مشابہ، یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ جی. تو سبھی بڑے پریشان تھے کہ یہ کیا ہے. تو مبنی الاصل میں آپ لوگوں نے دیکھا تھا کہ مبنی الاصل میں کہا تھا کہ فعل ماضی مبنی ہوتا ہے، حروف مبنی ہوتے ہیں، اور فعل مضارع کی 2 چیزیں آپ لوگوں کو بتائی تھی کہ وہ مبنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ تھے نون نسوا، ٹھیک ہے. نون نسوا جو ہوتا ہے وہ مبنی ہوتا ہے. تو وہ اس کو جب بارے میں ہم دیکھیں گے تو میم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم اس میں استفہام کے بارے میں بتا دیجیے، اس کی ڈیٹیل تھوڑا بتا استفہام دیجیے. ہم بعد میں کریں گے، ٹھیک ہے. جب ہم حروف کریں گے نا، حرف استفہام کریں گے تو ساتھ ساتھ اس میں استفہام بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے. جی. اس میں پھر کچھ آ جاتے ہیں کہ یہ ماں ہے، من ہے، ایک اور بھی ہے، شاید 1-2 اور بھی ہیں. تو وہ چیزیں ہم لوگ بعد میں پڑھیں گے. جو مین وہ ہیں، پھر جب ہم حروف کریں گے ویسے نارملی تو ہم اس کو وہاں پہ پھر جب حروف استفہام کہیں گے، جو حمزہ استفہام ہوتا ہے اور حل ہوتا ہے 2 ہوتا ہے، تب ہم اس کے ساتھ پھر آپ کو اس میں استفہام بھی کروائیں گے، میڈم ٹھیک یہ ہے. جو ہم لوگوں نے پڑھا تھا من، الا، الا، یہ حروف تھے. تو یہ جو ماں ہے یہ بھی لگ تو وہ حرف ہی رہا ہے، لیکن آپ اس کو اسم کہہ رہے ہو، تو یہ اس کی کیا ریزن ہے؟ ہاں اس کو اسم کہتے ہیں کیونکہ یہ جو ہے اسم موصول، آپ نے دیکھا اسم موصول بھی اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کو اسم موصول عام کہتے ہیں، جبکہ الذین جو ہے ہاں ہاں جی، یہ اسم موصول خاص ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کو لیا ہی جاتا ہے، یا اس کو موصولہ کہتے ہیں، یا اسم موصول کہہ دیتے ہیں، یا پھر اسم استفہام. یہ اسم میں ماں اور من آ جاتا ہے اسم میں، ٹھیک ہے. اس کو اسم کہتے ہیں کہ واٹ یا ہو. من جو ہے وہ ہو کے لیے آتا ہے، تو شاید یہ اس وجہ سے بھی اس کو اسم استفہام کہتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے جاندار چیز یا ایسی چیز کے لیے من جیسے آتا ہے، یہ بھی اسی طرح کے کیا چیز ہے تو جاندار کے لیے نہیں آتا، لیکن پھر بھی اس کو اسم استفہام میں لیا جاتا ہے. اور باقی جو ہے آ اور حل کو حروف استفہام کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ ہے تو اصل میں وہی ہے نا، اسم موصول وہی ماں ہے، ٹھیک ہے. تو اب اس کو ایک دفعہ اسم کہہ دیا تو انہوں نے اس کو رکھا جاتا ہے. یہ ماں اور من اسم شرط، ٹھیک ہے. حروف شرط بھی ہوں گے لیکن اسم شرط اس کو ماں جو ہے، اور من اور حروف شرط اذا بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اذا کو بھی حرف شرط اسم شرط کہتے ہیں، ٹھیک. اچھا چلیں، یہ ہو گیا نا آپ کا ماں جو ہے. جیسے اس نے لکھا کتبہ، اس نے لکھا، اور ماں کتبہ اس نے نہیں لکھا. اس نے نہیں لکھا. اس نے نہیں لکھا، ٹھیک ہے. اچھا پھر اگر کہیں قرآن سے اگر کچھ آیت لکھیں، ماں ظلم کوئی عربی چینج نہیں آ رہی ہے، ٹھیک ہے. ماں ظلمہم اللہ، ماں نہیں ظلم کرتا اللہ تعالیٰ ظلم کر اللہ تعالیٰ.
हाँ फाइल बाहर निकल आया, ठीक है, जुल्म किया अल्लाह ने, और मफूल अब इसमें है, ठीक है, यहाँ पे है ज़लमा, ठीक है, ज़लमा आपको नजर आ रहा है, पहला सीगा है, ठीक है, फ़अला वाला है। तो अल्लाह ने जुल्म किया उन पर, ठीक है, नहीं जुल्म किया अल्लाह ने उन पर, तो ये आ गया। ऐसे अब आप जब देखेंगे कुरान शरीफ में तो आपको नजर आएगा। अच्छा मैं वो इसकी वो करी थी हिफ्स की करी थी आयशा आमिर के साथ ना, आयशा आमिर जो आप लोगों के ग्रुप में है ना, तो उनके साथ मैं हिफ्स की करी थी, तो वहां पे था फला युखफ़फ़ु अन्हुम, वो मैं बार बार मा युखफ़फ़ु, फिर मैंने सोचा, मैंने कहा नहीं मैं खुद ग्रामर क्यों, मैं ही ग्रामेटिकल मिस्टेक कर रही हूँ तो माँ तो माजी के साथ आता है, तो फिर वो चीज मेरे जहन में याद आ गई। अब ग्रामर आपको इसमें चीज में भी हेल्प कर, फिर मैंने कभी गलती नहीं की, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आप कह रही होंगी टीचर गलत बोल रही है, तो माँ जो है वो फेल माजी का, युखफ़फ़ु तो फेल मुजारे हो गया ना, तो मुझे ये उससे याद आ गया, फिर फिर आइंदा से फिर मैंने कभी ये गलती नहीं की, ठीक है, तो माँ जो होता है वो फेल माजी के साथ आता है। मैम ये जो हम पढ़ते हैं मफूल के साथ, तो मफूल फाइल के बाद आता है, तो ये फेल से जुड़ा हुआ भी आ सकता है? मफूल आ सकता है, पहले भी आ सकता है, ठीक है, मफूल वैसे तो नॉर्मली जब उसके साथ होता है ज़मीर की शक्ल में आता है तो ये उसमें जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, फेल के साथ इसमें होगा। अगर आपका फाइल भी जैसे खलकना, अब आपका फाइल भी वो है ज़मीर है खलकना, ठीक है, फाइल आपका इसमें है, कौन सा ये फ़अलना है, इसका सीगा है ना, ये फ़अलना हुआ, जमा मुतकल्लिम है, ठीक है, फ़अलना खलकनाकुम, जब आपका यहाँ पे होगा तो ये इसमें तो आपका वो यहाँ पे भी आपको इसमें नजर आ रहा है ना, वैसे तो अगर ये बाहर ना भी होता तो ज़लामा से आपको पता चल जाता है उसने जुल्म किया, ठीक, और आपका ये कुम जो है, अब इसके साथ ज़ाहिर अलिफ के साथ टच नहीं हो सकता था ना, तो ये है, लेकिन है तो इसके साथ ही मौजूद है, ये इसी का ही है, मतलब इसको हम ये नहीं कह सकते कि ये इसके साथ नहीं अटैच होके नहीं आया, ये क्योंकि अलिफ के बाद नहीं जुड़ सकता था ना, तो ये खलकनाकुम, अब यहाँ पे खलकना हमने पैदा किया, कुम तुम्हें, ठीक है, तुमको, हाँ, तो अब ये जो है, अब अगर हम कहें कि इसमें से जैसे हम लोगों ने किया था कतला दाऊदु जालूता, तो अब आपका जो है ये क्या था, आपका फेल जब जिसका फाइल बाहर निकल के आया है, ठीक है, और अब जो है उसके बाद आपका मफूल पीछे उसके पीछे आ गया, लेकिन ये भी हो सकता है कि ये यहाँ पे भी आ सकता है, ये नहीं है कि ये जरूर होगा, ठीक है, यहाँ पे भी आ सकता है, कतला जालूता दाऊद, ये भी हो सकता था, जालूता दाऊदा नहीं आएगा जी, फिर तो हो जाएगा ना, जलूत ने, अगर ये जालूत पहले आ जाए दाऊद बाद में आ जाए तो फिर क्या होगा, आपकी हरकत यही होगी, जालूता होता, इससे तो आपको पता चल जाता, लेकिन ये इसमें तब जोर पैदा करने की, जब कोई चीज खिलाफ कायदा, ये कायदा ये है, ठीक है, आपका कायदा ये है, लेकिन जब खिलाफ यानी रूल ये है, लेकिन रूल के खिलाफ कोई चीज आती है तो वहां पे जालूत पर जोर दिया जाता है, ठीक है, तब वो उस मफूल पर जोर दिया जाएगा कि ये इसको फिर आगे किया जाता है। इसी तरह अगर दाऊद कतला जालूता कहें तो दाऊद पे जोर दिया कि दाऊद ने ही मारा है, कत्ल किया जालूत को, ठीक है, फिर वो अगर ये दाऊद पहला आ जाता तो ये जुमला इसमें हो जाता। तो हम लोग जुमले की तरफ जा रहे हैं जो कि मैंने बाद में कराने हैं आप लोगों को, ठीक है, अगर हम कहें जो जुमलों को करने से ना बात जल्दी समझ में आती है, क्लियर हाँ, होती है, लेकिन मैं थोड़ा सा मैं कह रही हूँ कि आप लोगों को पहले वो कर लूँ ना, फिर उसके बाद जुमले ये सारी चीजें करवा के ना फिर वो कर दाऊद सॉरी कतला जालूता जालूता, अब क्या है अब ये जुमला फेलिया नहीं है, ठीक है, अब ये जुमला इसमिया बन गया है, लेकिन इसमिया जब बना है तो इसमें फाइल के ऊपर जोर दिया गया है, ठीक है, जब इसको अगर कतला दाऊद तो कत्ल किया उस पे जोर, बात ये पहले होती कि उसने कत्ल किया दाऊद ने जालूत को, लेकिन दाऊद ने ही कत्ल किया है जालूत को, लेकिन अगर कतला जालूत ता दाऊद,
होता तो फिर जालूत को ही कत्ल किया है दाऊद ने, ठीक है, ठीक है, तो बात जालूत पे हो जाती, तो ये खिलाफ कायदा होता, ये चीज खिलाफ कायदा होती। जैसे ईया का जो है, जैसे हम लोगों ने बताया, ये क्या है ईया का, ये कौन सी ज़मीर है? एक उसकी हाजिर की, वो वाली मरफू ज़मीर है ना, नहीं सॉरी मंसूब ज़मीर है ना, हाँ जी, ठीक, काकुमाकुम, ठीक है, मंसूब ज़मीर है, यानी ये इसका मफूल है, तो मफूल है ईया का ना अबुदू, तो हम इबादत करते हैं। आपका यहाँ पे जो है फेल और फाइल ये हो गया ना अबुदू, क्या नून क्या है, फिर मुजारे का वो है जमा मुतकल्लिम की, वो है हम के लिए, हाँ, फेल प्लस फाइल हो गया, और आपका ये अब खिलाफ कायदा ये पहले आ गया है, ठीक है। असल में होता है नाबुदू का, हमने पैदा सॉरी हम इबादत करते हैं, हम इबादत करते हैं तेरी, ठीक है, इसमें होता है हम इबादत करते हैं तेरी, लेकिन ये आम बात होती है कि हम तेरी इबादत करते हैं, लेकिन जब ईया का, क्योंकि का तो अलग से आता नहीं है, तो इसको सपोर्ट के लिए आ जाता है, जब भी मंसूब ज़मायर कभी अलग से नहीं आते, ठीक है, तो इसको ये सपोर्ट देने के लिए आ जाता है। तो अब ये जो है, यानी हम सिर्फ तेरी इबादत करते, तो सिर्फ तेरी के ऊपर जोर दिया गया है, ये खिलाफ कायदा चीज आ गई है, वो यहाँ से यहाँ पे आ गया है। तो ये जब खिलाफ कायदा, जब भी कोई चीज, जैसे ज़ालिकल किताबों का हम ये कहते हैं ये किताब, तो वो जोर देने के लिए होता है, तिलका रसूल, ये रसूल, ठीक है, हालांकि वो मैडम ये ईया का ये फिर मफूल हो जाएगा, का ईया का ये मफूल हो जाएगा, मफूल है, लेकिन अब जब मफूल पहले होगा ना, मफूल पहले भी हो जाए, जैसे जालूता कतला दाऊदू, तो ये तब जो है, अब ये नहीं होता कि हम कहते हैं ये जुमला इस्मिया है, तब हम अभी भी हम इसको जुमला फेलिया कहते हैं। जुमला इस्मिया तब होता है जब उसका फाइल पहले होता है। समझ हाँ आई? जी, जैसे ये आपने पहले जो बनाया कातला वाला, कातला जालूता दाऊदू, इसमें ये फिर फेलिया हो जाएगा, क्योंकि ये फेल पहले आ रहा है, ये जुमला जो फेल से शुरू होगा वो फेलिया हो जाएगा, और जो इसम से शुरू होगा वो जुमला इस्मिया हो जाएगा। इसम जो फाइल हो उससे शुरू हो तो वो आपका जुमला इस्मिया। ये जुमला फेलिया, ये फेलिया, ये फेलिया, ठीक है। अच्छा, इसमें इसका ये मतलब हुआ कि मफूल जो है वो उसके फेल के साथ आ सकता है, लेकिन फाइल नहीं आ सकता। फाइल अगर पहले आ गया तो वो इस्मिया में चेंज हो जाएगा। मफूल अगर फेल से पहले आ जाए, आप ये कह रही हैं? यानी कि नहीं, फेल के बाद जी, फेल के मफूल बाद अगर तो नॉर्मल अगर ज़मीर होगी तो वो हर सूरत में फेल के बाद होगी, ठीक है जी। अगर जैसे मैं कहूँ दरबा हामिदन, जैसे हम लोगों ने किया था आसान सा, तो अब ये दरबा इसमें फेल और फाइल है, हामिदन इसके बाद इसमें फाइल, अब हम फाइल के उसने मारा, ठीक है, अब फाइल आपका इसमें ही मौजूद है, ठीक है, हुआ की ज़मीर आपके मौजूद है ना जी, छुपी हुई है, उसने मारा और हामिद को, तो आप वैसे तो आपका ये इसी तरह ही आएगा, लेकिन जब इसे निकल के आए, जैसे जैद ने हामिद को मारा, तो फिर क्या होगा? दरबा हामिदुन, हामिदन। रूल आपका ये है, मैं ये कह रही हूँ, रूल तो आपका यही है, ठीक है, लेकिन ये भी हो सकता है कि वो इससे पहले आ सकता है, ठीक है, बहुत सारी जगहों पे हैं जहाँ पे ये पहले आया हुआ है, मफूल आपका पहले आ जाता है और फाइल बाद में आ जाता है, लेकिन अक्सर ज़माइर के साथ ही ज्यादा होता है। जब भी आप कुरान पाक में देखेंगे तो चलिए फिलहाल मेरे ज़हन में नहीं है, लेकिन आप लोग जब देखेंगे ना तो आपके ज़हन में आएगा इसी तरह, ये चीज थी, जब इसको आप गौर से देखेंगे तो अब जो है एक दफा तो तकरीबन आप सब लोगों ने कुरान पाक खत्म किया या अभी रहता है किसी का? हाँ जी, नहीं हो गया ना, तो फिर अब जब दोबारा से शुरू करें तो अब थोड़ा सा गौर फिक्र के साथ करें जी, इंशाल्लाह, कि उसमें क्या क्या चीज है, अगर तर्जुमे के साथ हो सकता है तर्जुमे के साथ देखें, पढ़ लें, और ताकि वो अच्छा पहले ये एक था मनफी जो बनाने के लिए होता है, फिर
پھر تھا کہ فعل ماضی میں اچھا اس میں وہ کرنے کے لیے سوالیہ بنانے کے لیے بھی تھا فعل ماضی کو سوالیہ بنانے کے لیے اس میں ہر لگ سکتا ہے ماں بھی لگ سکتا ہے من بھی لگ سکتا ہے اور آ بھی لگ سکتا ہے آ حمزہ استفہام جو ہوتا ہے یہ حرف ہے یہ دو اسم استفہام ہے یہ حرف ہے حمزہ استفہام ٹھیک ہے تو ما منع اس میں ہے ما منعک منعک کون سا وہ ہے منعک یہ تیری کی ضمیر ہے نا کا کما کم والی نہیں منع کیا ہے مانا اب منع کیا کس نے منع کیا یا کس نے روکا تمہیں سوری میں نہیں تو کر رہی سوالیہ ہے کس سوالیہ ہے نا ہاں سوری کس نے منع کیا یا روکا تمہیں منع کیا یعنی وہی کس نے اس نے منع کیا منع فعل والا تھا ٹھیک ہے اس نے منع کیا لیکن اب ماں منع ہے تو کس نے منع کیا ٹھیک اور کا جو ہے مفعول ہے تمہیں کس نے منع کیا تمہیں ٹھیک ہے یعنی کس چیز نے یہاں پہ ماں جو ہے یعنی کوئی چیز ہے من نہیں ہے کوئی وہ نہیں ہے کسی انسان کا نہیں پوچھ رہے کس چیز نے منع کیا ہے تمہاری کوئی خواہش ہے یہ کیا چیز ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور من کے لیے ہے میں اس کی جو پکچرز ہیں وہ آپ لوگوں کو وہ فاطمہ جی نے فہم القرآن وہاں سے میں نے بہت اچھی من ربو کا بھی آتا ہے نا تمہارا رب کون ہے من دینو کا وہ تو خیر وہ ہو گیا نا اس میں تو استفہام میں چلا جاتا ہے نا تمہارا رب کون ہے تمہارا دین کیا ہے لیکن اس میں فعل نہیں ہے نا ہم فعل ماضی کو ایڈ کر رہے ہیں نا اس میں فعل نہیں ہے جی وہ اس میں تو جملہ اسمی آ جاتا ہے نا سے ٹھیک ہے یہ سورہ یاسین میں ہے ہاں جی من بعثنا من مرقدنا ٹھیک ہے تمہیں کون اٹھائے گا قبر میں سے ہاں کس نے یعنی کون ہے وہ جو جس نے اٹھایا من مرقدنا من سے مرقدنا قبر سے ہماری قبر سے نا ٹھیک ہے یہ تو وہ ہو گیا یہ مرقدی کیا ہو جاتا ہے یہ کیا اسم ہے فعل ہے مرقد اس کو کہتے ہیں نا مزار کو یا قبر کو تو یہ ہوگا اسم ہے اسم ہے کچھ آپ کا نظر آ رہا ہے اس میں فعل کی کوئی علامت نظر آ رہی ہے فعل کی علامت نہ یہ کیا ہے یہ حرف ہے جر ہاں کون سا حرف ہے حرف جر ہے جب بھی حرف جر کو اس کے بعد جب بھی ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے وہ مجرور کر دیتا ہے اگلے اسم کس کو مجرور کرتا ہے اسم کو اسم کو یعنی حرف جر کے بعد جو بھی ہوگا تو وہ اسم ہی ہوگا نا ہاں جی ٹھیک تو یہ بھی مطلب ہر چیز پہ وہ غور والی چیز ہے کہ من ہے تو مرقدی کیا ہو گیا اچھا اب یہ مرقدن نہیں ہے نہ المرقد ہے تو کیا ہے اس کا کیا مطلب ہے اس کے اعراب ہلکے ہیں ٹھیک ہے مرقدی مجرور تو ہو گیا اس کی وجہ سے ٹھیک ہے من کی وجہ سے ٹھیک ہے تو یہ نہ تو دو زیر ہے نہ ہی ال کے ساتھ ہے تو یہ کیا ہے اس کے بعد نہ بھی لگا ہوا ہے نہ کیا ہمارا متصل ضمیر لگی ہوئی ہے نا ہاں تو یہ کون سی ضمیر ہے یہ مضاف اور مضاف لگی ہے ٹھیک ہے ال بھی نہیں ہے اعراب بھی ہلکے ہیں تو کیا ہے یہ مضاف ہے اور نہ اس کے ساتھ جو ضمیر ہے وہ مجرور ضمیر ہو گئی یعنی مضاف الیہ ہمارا کیا ہوتا ہے مجرور ہوتا ہے نا مضاف تو من کی وجہ سے مجرور ہو گیا لیکن اس کی پہچان کیا تھا نہ ال کے ساتھ ہے نہ تنوین کے ساتھ ہے ٹھیک ہے اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے ضمیر جو ہے کہ ہماری مجرور ہے اس میں تو پتہ تو نہیں چلتا لیکن یہ اب وہ مجرور ضمیر ہے نام والی مجرور ضمائر بھی کیا تھا نا وہی ہے منصوب والے آخری دنوں میں شاید نہ لے سکیں کلاس ٹھیک تو یہ مرقدینہ آپ کا وہ ہو گیا اسم اور فعل ہو گیا وہ مضاف اور مضاف الیہ تو یہ آپ کا ہو گیا بعثنا
हेलो, हाँ जी, ये बासा फ़ाला के वजन पे और ना फ़अला, साथ में मुتصल हो गई। प्लस ये फेल नाम क्या है? हाँ लम्बी जी, फ़अला क्या है? फेल फेल दोनों प्लस फाइल। फाइल है। हाँ जी, और ये क्या है? ना क्या हो गया? मफूल हो गया। सही। जी, तो मम बासना किसने? बासना, बासा क्या होता है? दोबारा से खड़ा करना, जिंदा करना। बासद क्या होती है? ठीक है। तो हाँ जी, किसने उठा दिया हमें? मिम मरकदीना, हमारी ख्वाबगाहों से या हमारी कब्रों से। और आ का हमजा इस्तिफाम के साथ क्या लगता है? आ का फरता बिल्लज़ी, ठीक है। सूरह कहफ का है, आयत नंबर है 37। आ क्या होता है? हमजा इस्तिफाम। हाँ जी, इस आ जब भी आता है, हमजा इस्तिफाम जब होता है ना, तो इसका आंसर यस या नो में आता है, हाँ या नहीं में। ठीक है। तो आ क्या होते हैं? क्या? कफारत, कफारत, कफरता। अब ये कफरता है, ठीक है। तो ये हाँ, कौन सा कलर है? फ़अलता का, फअलता का। तो वो क्या है? वाहिद। हाजिर वाहिद हाँ, हाजिर, वाहिद, क्या मुज़क्कर है कहते हैं? ना। मुज़क्कर हाजिर। हाँ, मुज़क्कर वाहिद मुज़क्कर हाजिर। कफरता तो क्या? कुफर किया तुमने, ठीक है। हम्म, बिल्लजी, उस चीज हरफे का जर जो हो गया। हम्म, ये जर खलक़ा, उर्फ जर है और इसमें इशारा हाँ, इसम मौसूल है अल्लाह जी, हाँ, उस चीज का जो, हरफे जर के साथ उसका इसम जो, मौसूल है। हाँ, उसका जो, वो ही है ना, उसको कंटिन्यूटी कर रहा है। खलक़ा का, खलक़ा हाँ जी, क्या है इसमें आपका? औला फ़अला का के फेल साथ है फिर का की ज़मीर है, और का ज़मीर जो है मुतसिल। मफूल ज़मीर हो गई। तो फेल प्लस फाइल हो गया इसमें, यानी कौन सा फाइल है? हुआ। और का जो है मफूल हो गया, ठीक है, मफूल हो गया। तो खलक़ा का हो गया कि जिसने पैदा उसका किया। जो, या जिसने खलक़ा का पैदा किया तुम्हें, ठीक है। खलक़ा, उसने पैदा किया तुम्हें। जी, क्या कुफर किया तुमने उसका जिसने पैदा किया तुम्हें, ठीक है। तो जी, हमज़ा इस्तिफ़हाम। तो ये तीनों लगते हैं इसके साथ, फ़िल माज़ी के साथ सवालिया बनाने के लिए। मा, मन, तो इसका आंसर आ का जब भी होता है हमज़ा इस्तिफ़हाम का, ये हमेशा यस या नो में आता है। जबकि मा, मन जो है वो एक्सप्लेनेशन मांगता है। जैसे व्हाट इज दिस है तो आप पूरा एक्सप्लेन करेंगे। और माँ और मन क्या, सॉरी, हमजा इस्तिफाम क्या होता है? ये जैसे इज या आर, ठीक है, या वाज या वर, इस तरह के उसमें मीनिंग में आ रहा होता है। चले, अच्छा, पहले माजी को इसके, आज पहले माजी को कंप्लीट साथ में करती हूँ, साथ में ही पहले माजी को माजी करीब में चेंज करना, ठीक है। एक होता है ना, जैसे हम लोग कहते हैं कि he did this, ठीक है, या he went, तो इसमें आपका नहीं है, उसने, वो गया, ठीक है, जैसे हम वो नॉर्मल फेल माजी हो गया। लेकिन जब अगर हम कहें कि he has gone, ठीक है, वो चला गया है, तो वो अभी, जैसे अभी रिसेंटली काम हुआ है, he has gone, ठीक है। I have eaten my lunch, जो भी कह दें, सही। तो ये उसमें होता है जब, उस वक्त जब लफ्ज होता है कद लगा हो। कद का मतलब है यकीनन के लिए आ जाता है, तहकीक। हाँ, तहकीक, यकीनन। और ये पहले माजी को रिसेंट, जैसे अभी गुजर चुका है, उसमें चेंज करता है। माजी करीब में चेंज कर लेता है, माजी करीब में, ठीक है। इसके एक तो तहकीक के मानी है, और ये माजी करीब में इसको देता है। जैसे मैंने आपको बताया कि ही हैज कंप्लीटेड, उसने मसलन मैं बताऊं आपको, जैसे अगर जाला सा वो गया, अगर कद जाला सा हो गया तो वो माजी करीब में चला जाएगा, ऐसे ही है। हाँ जी, बिल्कुल, माजी करीब में, यानी अभी वो गया, वो चला गया है, नहीं सॉरी, जाला सा तो बैठा ना आया था ना,
यहाँ बैठा जलसा वो बैठा और कद जलसा जलसा वो बैठा, कद जलसा यकीनन वो बैठा है। हाँ जी ये इसमें आए थे मन तारका सलाता मुतअम्मिदन फक़द कफर। ये हदीस है कि जिसने मन तारका, मन ये जिसने नमाज क्या को है? छोड़ हाँ, दिया ये भी हाँ इसमें ये उसमें आ जाता है, इसमें शर्त में आ जाता है, ठीक है। ये इसमें शर्त है मन, जैसे मैंने बताया, मन जिसने तर्क कर दिया, छोड़ दिया नमाज को नमाज नमाज को। को, ठीक है। अच्छा तारा का क्या है ये?